रस्म खान में भी मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल की गई है। चारों बाजार को मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया है। तुम्हें शर्म नहीं आती? हुक्मरानों, अपने लीडर के लिए निकलते हो, अवाम के लिए निकलो ना। आने वाला बच्चा भी इस मुल्क का कर्जदार, IMF का कर्जदार है। बिजली होती नहीं है और बिल है ना इतने ज्यादा आए हुए हैं ना, ताजी मजदूरी वाला है ना बिल अदा नहीं कर सकता। आज हमारी पूरे पाकिस्तान में हड़ताल थी। अपने नबी की शान में गुस्ताखी करने वाले को और अपने कुरान की बेहुरमती करने वाले को और जो गजा फलस्तीन पर बमबारी है उसके लिए है। इसी तरीके से अगर आप लोग बाहर आओ, खुदा की कसम तुम पे कोई मुसीबत ना आए। हमारा KP और खास करके DI खान इस वक्त दहशतगर्दी की लपेट में है और ऊपर से इन्होंने माशी कत्ल किया हुआ है। हमको इतना जलील कर दिया ताजरों को कि हर किस्म के टैक्स हम दे रहे हैं। कारोबार ठप हुए हैं, ताजरान हाथ पे हाथ रखो बैठे हैं। जब से ये PTI की हुकूमत आई है, चाहे मरकज में चाहे सूबे में, इन्होंने बर्बाद करके रख दिया। हमें उम्मीद है हम इन जाबिर हुक्मरानों से अपना हक मनवा के रहेंगे। वजीर आला साहब वो खामोशी से बैठा है। आज 7 महीने हो गए, उसने DI खान के लिए कोई काम नहीं किया। हमें ये समझ नहीं आती पाकिस्तान का टेस्ट किधर जाता है। हमारे हुक्मरान जो है ना अपनी अयाशियों में मशगूल हैं, उनको सिर्फ अपनी ज़ात से गर्ज है, अवाम से गर्ज नहीं है। कोई नवाज शरीफ के लिए रो रहा है, जी हम नवाज शरीफ को बचा रहे। कोई इमरान खान को रो रहा है, कोई मौलाना को रो रहा है। क्यों? आखिर कब तक? अवाम के लिए नहीं निकलोगे, सिर्फ लीडरों के लिए निकलोगे। लानत ऐसे लीडरों पे भी है, ऐसे कारकुनों पे। पूरे हाल पाकिस्तान के ताजिर बिरादरान से कहना चाहता हूँ कि हमेशा इसी तरह इत्तेहाद करके इस मुल्क के ऊपर काबिज रहो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जागो डायरेक्ट फेसबुक पेज से मैं हूं आपका मेज़बान आदिल वकार। इस वक्त हम मौजूद हैं मेन चुगला के मकाम पर। आज जो है मुल्क भर की तरह शटर डाउन हड़ताल की जो कॉल दी गई थी, तो इसी तरीके से डेरा इस्माइल खान में भी मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल की गई है। चारों बाजार को मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया है। सरकुर रोड की अगर बात की जाए तो इसी तरीके से सरकुर रोड पे तमाम दुकानात जितने भी हैं वो ताजर बरदरी ने मुकम्मल तौर पे बंद कर दिए गए हैं। इसी तरीके से ताजर बरदरी से गुफ्तगू करेंगे कि वो आज के जो हड़ताल के हवाले से है वो क्या कहते हैं। तो आइए चले उनसे गुफ्तगू करते हैं। ये जब तक होगा, जब तक पाकिस्तानी अवाम एक एक बच्चा अपने घर से नहीं निकलेगा, इन हुक्मरानों के खिलाफ इन्होंने जुल्म की इंतहा कर दी है। एक तो हमारा KP और ख़ास करके DI खान इस वक्त दहशतगर्दी की लपेट में है और ऊपर से इन्होंने माशी कत्ल किया हुआ है। हमेशा जो भी हुकूमत आई है अवाम को पीसा है, कभी किसके टैक्सों के नाम पे। अभी देखें प्रॉपर्टी का काम इन्होंने बर्बाद करके रख दिया। अपनी प्रॉपर्टी अरबों खरबों रुपए की बाहर मुल्कों में ले लिए और इधर की प्रॉपर्टी पर इतने टैक्स लागू कर दिए। 1 लाख के ऊपर तकरीबन 30,000 रुपए टैक्स आता है। 1 लाख रुपए के ऊपर 30,000 रुपए टैक्स आता है। बताएं गरीब आदमी जाए तो जाए का। बिजली के बिल में टैक्स हम दे रहे हैं, गैस के बिल में हम टैक्स दे रहे हैं, दुकानदारों पे इतने टैक्स लगा दिए। आखिर अवाम जाए तो जाए का। हुक्मरान अमीर पे अमीर हो रहा है और गरीब आदमी पिस रहा है, गरीब हो रहा है दिन पे दिन। खुदा रही हुकूमतों को चाहिए। हाँ, अभी देखें, कभी जमीयत को देखे अमन मार्च कर रहा है, कभी PTI को देखे जी हम इमरान खान को रिहा कर। तुम्हें शर्म नहीं आती? हुक्मरानों, अपने लीडर के लिए निकलते हो, अवाम के लिए निकलो ना। तुमने इतनी करप्शन की है, अली अमीन का देख लो, ये करोड़ों रुपए का इन्होंने निकासी का निजाम, वो ठेकेदार जिन पे 86 गाड़ी होती थी आज लैंड क्रूजर हैं। इनको शर्म नहीं आती? इतनी बड़ी करप्शन की है, निकासी बर्बाद करके रख दिया डेरा। इससे पहले हमारा डेरा अच्छा था। जब से ये PTI की हुकूमत आई है, चाहे मरकज में चाहे सूबे में, इन्होंने बर्बाद करके रख दिया। हमारी खुदारा हमारी जान छोड़े, गरीब आदमी को बर्बाद कर दिया। चाहे जो भी है, कोई नवाज शरीफ के लिए रो रहा है, जी हम नवाज शरीफ को बचा रहे। कोई इमरान खान को रो रहा है, कोई मौलाना को रो रहा है। क्यों? आखिर कब तक? अवाम के लिए नहीं निकलोगे, सिर्फ लीडरों के लिए निकलोगे। लानत ऐसे लीडरों पे भी है, ऐसे कारकुनों पे। खुदारा पाकिस्तान की जान छोड़ो और कहीं जाए बाहर मुल्क, जहां तुम्हारी प्रॉपर्टी है। हमारे इस मुल्क को आजाद करो, मेरा यही मुतालबा है। हम किस बात को रोएं? हमारा KPK का वजीर आला हमें छोड़ के चला गया,
جو کہتے تھے میرا ارمان ہے میرا ارمان پورا کر دو، آج ڈی خان دیکھیں پانی کی لہروں میں ڈوب رہا ہے۔ جو انہوں نے نکاسی بنائی تھی وہ بھی بالکل ناقص قسم کی ہے، اور اب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہم شہر کی بنانا چاہتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے یہ پورا ڈیرہ اسماعیل خان کو ڈبانا چاہتے ہیں۔ آج ہم نے حکومت کے خلاف جو احتجاج کیا ہے، اب حکومت سے ہم کیا گلہ کریں؟ ہمارا تو یقین مانے یہ بات کہنے کو میرا دل نہیں کرتا، پھر بھی میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارا تو آنے والا بچہ بھی اس ملک کا قرض دار، IMF کا قرض دار ہے۔ تو بتائیں کہ ہم اس ملک کا کیا کریں گے؟ ایسے ملک کا ہمیں کیا فائدہ جو ملک ہمیں کچھ دے ہی نہ سکے، اور تو ہم سے لے رہا ہے، دینے کی بجائے ہم سے لے رہا ہے۔ ہم کو اتنا ذلیل کر دیا تاجروں کو کہ ہر قسم کے ٹیکس ہم دے رہے ہیں، گیس کی مد میں ہم دے رہے ہیں، بجلی کی مد میں ہم دے رہے ہیں، یہاں تک کہ ہم اتنے ٹیکس دے رہے ہیں کہ ہم نے اپنی دکان اپنے کاروبار ختم ہو چکے ہیں ٹیکس دے دے کر۔ کئی لوگوں نے خودکشی کی ہے اسی وجہ سے، برانڈ ہیمیج ہوئی ہے لوگوں کو، ہمارے تاجروں کو ہی ہوئے ہیں اسی پریشانی کی وجہ سے۔ اب آپ بتائیں کہ اس پرحال میں حکومت ہمارا ساتھ نہیں دیتی تو ہم حکومت کا کیسے ساتھ دیں گے؟ ہم نے آج یہ احتجاج کیا ہے، یہ آج سے تقریباً مشرف دور میں ہم نے احتجاج کیا تھا، 2 دن کی ہڑتال کی تھی، اس کے بعد ہی ہم نے آج کیا۔ الحمدللہ ہماری احتجاج بھی کامیاب ہے، اور آپ دیکھیں اس ملک کے اندر وابڈا نے کیا ہمارے ساتھ حال کیا ہوا تاجروں کے ساتھ۔ کوئی ملک کے اندر بجلی کا نظام صحیح نہیں ہے۔ پنجاب کی جو وزیر اعلیٰ ہے وہ اپنے پنجاب کے لیے اتنے بہترین اقدام کر رہی ہے کہ ان کو یونٹ بھی فری دے رہی ہیں، ان کو پیسے بھی دے رہے ہیں، موٹر بائک بھی دے رہے ہیں، لیپ ٹاپ بھی دے رہے ہیں، اور ہمارا وزیر اعلیٰ صاحب وہ خاموشی سے بیٹھا ہے۔ آج 7 مہینے ہو گئے ہیں، اس نے DI خان کے لیے کوئی کام نہیں کیا۔ کیوں میگا پروجیکٹ وہ لائٹیں لگائی نہیں ہے؟ وہ لائٹیں تو وہ تو آج سے تقریباً 15 سال سے ان کے پاس ہیں، وہ جب کی لائٹیں لگی ہوں تو TMA لگاتے، وہ TMA کا کام ہے، ان کا کیا کام ہے؟ یہ تو صرف اپنی جیبیں بھر رہے ہیں۔ جب یہ دیکھیں گے نا آخری کچھ عرصہ رہ گیا ہے، چلو بھائی ہم DI خان کے لیے کر لیتے ہیں کچھ نہ کچھ، پھر یہ ٹوٹے موٹے یہ جو ہمارے بازار ہیں یا روڈ ہے ان کو بنوا دیا، علی امین نے افتتاح کر دیا، یہ کوئی لوڈ شیڈنگ میں کچھ نہ کچھ تبدیلی کر دیں گے۔ اب تاجر ہمارے کمشنری بازار کی بتا رہا ہوں کہ 14 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے، 3 گھنٹے ہم کو دن میں لائٹ مل رہی ہے، صرف 3 گھنٹے۔ اس میں بتائیں ہمارا کیا قصور ہے؟ تاجر کا کیا قصور ہے؟ چلو اگر آپ نے ریکوری کرنی ہے نا بازار سے یا علاقوں سے تو آپ نکلیں نا، ٹیمیں بنائیں ہمارے لیے۔ جب بھی کوئی تحریک چلتی ہے نا تو اس میں یکدم تو رزلٹ کبھی مل جاتا ہے کبھی نہیں ملتا۔ تو آج ہماری پورے پاکستان میں ہڑتال تھی، اور آج میں DI خان کے دکانداروں کو عوام کو سلوٹ پیش کرتا ہوں۔ ہمیں امید ہے ہم ان جابر حکمرانوں سے اپنا حق منوا کے رہیں گے، سیلز ٹیکس کی مد میں، بجلی کے ٹیرف کی مد میں، اور یہ انہوں نے جو جس قسم کے ٹیرف گیس میں اور وابڈے میں دیے ہوئے ہیں، انشاءاللہ ہم آزاد کشمیر کی طرح اس پالیسی پہ گامزن ہوں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آج کی ہڑتال پہ اگر حکمرانوں نے کوئی ہمیں ریلیف دے دیا عوام کو تو بہتر ہے، نہیں دیا تو انشاءاللہ مرکز میں ہمارا جو بھی تاجران حکم دیں گے ہم انشاءاللہ عوام کے ساتھ مل کر ان جابر حکمرانوں کے خلاف سیسہ پلائی دیوار کی طرح کھڑے بھی ہوں گے، اور ہم پرامن طریقے سے دھرنا بھی دیں گے۔ عوام الیکشن کے ٹائم یہ نہیں دیکھتی، وہ اپنا ووٹ 5,000 2,000 10,000 20,000 پہ بیچتی ہے۔ اس کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ جو آدمی آج سائیکل پہ گھوم رہا ہے وہ قرضے اٹھا رہا ہے اور وہ پھر MPA MNA وزیر بنے گا تو وہ عوام کے اس نے خدمت نہیں کرنی، اس نے اپنا وہ پیسہ برابر کرنا۔ جب میں 5,000 10,000 میں اپنا ووٹ بیچ دوں گا پھر مجھے حق نہیں بنتا کہ میں اس سے کچھ مانگوں۔ ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، مگر ہمارے حکمران جو ہے نا وہ اپنی عیاشیوں میں مشغول ہیں، ان کو صرف اپنی ذات سے غرض ہے، عوام سے غرض نہیں ہے۔ اور اب یہ تاریخ رہی ہے کہ جب بھی تاجر اٹھے ہیں تو انہوں نے کوئی نہ کوئی رخ انشاءاللہ ضرور دکھایا ہے، کیونکہ یہ تاجروں کی اپنی ذاتی جنگ نہیں ہے، یہ عوام کے حقوق کی جنگ ہے، کیونکہ میں نے اپنا بیلنس لوگوں سے برابر کرنا ہے، میں نے اپنی جیب سے کچھ نہیں دینا۔ خدا را آپ نے عوام میں رہنا ہے، عوام کے اندر آنا ہے، آؤ عوام کے ساتھ مل کر عوام کی حقوق کی جنگ لڑو۔ اور میں عوام سے بھی یہ اپیل کروں گا کہ وہ اپنے حقوق کے لیے روڈ پہ آئے، اپنا حقوق چھینے، اپنا حقوق مانگے، تب تو حکمران ہمیں حقوق دیں گے۔ تقریباً اس طرح کی پہیہ جام ہڑتال چند ایک ہوئی ہیں، اور اس میں اللہ کا شکر ہے ہم کامیاب بھی رہے ہیں۔ ہم نے ایک دفعہ ملک گیر ہڑتال کی تھی FBR کے خلاف، جس میں
FBR वालों ने, हुकूमत ने हमारे साथ बैठकर मुज़ाकरात किए और हमने जो नॉन फाइलर थे उनको फाइलर भी बनवाया है। हम हुकूमत के साथ ताउन करते हैं, मगर हुकूमत ताउन नहीं करती, क्योंकि वो इसलिए नहीं करती ना, IMF से कर्जे लेती है और वहाँ से IMF का जो बंदा आता है ना, वो हमारे आके इधर वजीर खजाना बन जाता है। वो एक लिस्ट दे देता है कि इस लिस्ट के मुताबिक काम करना है, तो वो उस लिस्ट के मुताबिक काम करता है। उसको फिर हुक्मरानों को सिर्फ अपने अय्याशियों की ज़रूरत है, उन्हें मकसद के कहने का आवाम की उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है। ये इदारे हमारे हैं, ये मुल्क हमारा है, ये कौम हमारी, ये बच्चे हमारे हैं। कम से कम अपने नबी की शान में गुस्ताखी करने वाले को और अपने कुरान की बेहुरमती करने वाले को और जो गज़ा फ़लस्तीन पर बमबारी है उसके लिए है, इसी तरीके से अगर आप लोग बाहर आओ, खुदा की कसम तुम पे कोई मुसीबत ना आए। यही बात मैंने अभी पूरे ज़िला ताजरान के साथ रखी है और मैं ये बात चाह रहा हूँ पूरे हाल पाकिस्तान के ताजिर बिरादरान से कहना चाहता हूँ कि हमेशा इसी तरह इत्तेहाद करके इस मुल्क के ऊपर काबिज रहो। हमारे हालात है ना बहुत ख़राब हुए पड़े हैं, हुकूमत ने इतना बर्बाद किया हुआ है ना, बहुत महंगाई की हुई है, बिजली होती नहीं है और बिल है ना इतने ज़्यादा आए हुए हैं ना, ताज़ी मजदूरी वाला है ना बिल अदा नहीं कर सकता, कारोबार ठप हुए हैं, ताजरान हाथ पे हाथ रखो बैठे हैं, इतना टेस्ट लगाया हुआ है ना, हर चीज़ पे टेस्ट लगाया हुआ है, जो चीज़ हम खरीदते हैं, साबुन खरीदते हैं, उस पे भी टेस्ट लगाया हुआ है। हमें ये समझ नहीं आती पाकिस्तान का टेस्ट किधर जाता है,